अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका होस्ट फैसल इदरीस बट नए वीलॉग के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन, वीलॉग नया होगा, इन्फॉर्मेशन नहीं होगी, थोड़ी सी बातें मैं पिछले वीलॉग की भी करूंगा जो मेरे दोस्त अहबाब ने मेरे से पूछी हैं, जिन्होंने मुझे ज़ोर दिया है ये बातें बताने के लिए। तो मैंने अपने वीलॉग में एक जिक्र किया था, मैं आज आपको वो बताने जा रहा हूँ कि लाहौर में इमरान खान की अहम शख्सियात से मुलाकात हुई है। पहले शख्सियत मैंने कहा था, अब मैं शख्सियात कह रहा हूँ। वो दो शख्सियात कौन थी, उनसे क्या मुलाकात हुई है और उन्होंने क्या शराइत रखी है, क्या इमरान खान ने मानी है और किस पे मामला तय हो गया है। यानी कि तय हो गया से मुराद के कॉम्प्रोमाइज़ हो गया और बर्फ़ दोनों तरफ से पिघल गया। दूसरी बात मैं ये बताऊंगा कि जो पीटीआई के लोग छोड़ के जा रहे हैं वो क्यों जा रहे हैं और उनकी वापसी का क्या तरीका है, या वो नई पार्टी कौन सी बना रहे हैं। किंग पार्टी अगर बनेगी तो किसकी सरबराही में बनेगी, ये व्लॉग में बताऊंगा। और मैं आपको अपने व्लॉग में बताऊंगा कि सियासत में दोस्ती और दुश्मनी जो है वो अज़ली नहीं होती। इसकी मिसालें हमारे पाकिस्तान में इस वक्त मौजूद हैं, वो किस किस के दरमियान। और सियासतदान और जनरल की लड़ाई तो बिल्कुल ही आर्जी होती है, ये भी मैं बताऊंगा। अच्छा, मैं आपको अपने व्लॉग में ये भी बताने जा रहा हूँ कि इस वक्त इमरान खान तो क्रुशियल सूरत हाल से दो चार हैं। इमरान खान तो दो चार हैं, हुकूमत बहुत परेशान है। इमरान खान से ज़्यादा परेशान हुकूमत है, ये बात मेरी बिल्कुल 100% दुरुस्त है। इसी तरह जिसने सामने दीवार पे कोई तहरीर लिखी हो। तो नाज़रीन, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन के बटन को दबा लें, मैं आपको बड़ा मशकूर रहूँगा। नाज़रीन, तो मैं कहता हूँ कि जो मुलाकात हुई है उसमें एक फॉरेनर थे और एक पाकिस्तान के एक आला ताकतवर तरीन शख्सियत है। इधर से आप अंदाज़ा लगा लें। ये मुलाकात जौहर टाउन लाहौर में के करीबी एक जगह पे हुई है। अच्छा, अब वो जो मुलाकात हुई है उसमें ये तय किया गया है या उस पर ये मतलब तजवीज़ दी गई है इमरान खान को कि आपके हवाले से ये दरख्वास्तें वसूल हो रही हैं कि आप मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं और इन केसेस का सामना नहीं करना चाहते। अगर आप मुल्क से बाहर जाना चाहते हैं, क्योंकि ये तय हो चुका है कि मुल्क में अब अनारकी का ख़ात्मा करना है, किसी सूरत भी किसी की ज़ाती अना की तस्कीन के लिए अब इस्तेमाल नहीं हुआ जा सकता। अब मुल्क को इस्तेकाम लाना है मुल्क में, और लोगों की तस्कीन की बजाय मुल्क की सलामती के बारे में सोचना है, मुल्क की जदोजहद के बारे में सोचना है, मुल्क की सर्वाइवल के बारे में सोचना है। अब दोस्त ममालिक जो है उनका बहुत प्रेशर है। तो इमरान खान साहब को अगर आप बाहर जाना चाहते हैं तो हमें बता दें, हम उस पर गौर कर लेते हैं। और आप हमें ये भी बता दें कि आप किस मुल्क जाना चाहते हैं और किस तरीके से जाना चाहते हैं। जिस पे इमरान खान साहब ने दो टोक उनको जवाब दिया है कि मैं मुल्क से नहीं जाना चाहता। इसका मतलब नाज़रीन कि दो सियासतदान, दो डीलें, दो वक्त, यानी कि एक बैरूनी प्रेशर इस्तेमाल करके नवाज शरीफ साहब थे जो मुल्क से बाहर चले गए थे, एक ये इमरान खान है जिसने मुल्क से जाने से इनकार कर दिया। मेरा ख्याल बेहतर कि अपनी सियासत बचा ली है, इसका तो नारा ही ये था। अच्छा, एक दूसरी बात, इमरान खान को वाज़िया तौर पे ये बता दिया गया है कि अब मज़ीद अनारकी मुल्क में नहीं फैलाई जा सकती, मज़ीद सनसनी का जो है वो मुतहम्मिल मुल्क नहीं हो सकता। जिस पे इमरान खान ने, आपको ये माजी में देखें, इमरान खान ने जो 9 मई के वाक़यात को कंडेम किया और ये जो आज यानी कि मनाया जा रहा है 9 मई के हवाले से यादगार शोदा जो है वो एक मखसूस दिन मनाया जा रहा है, ये इसमें इमरान खान भी अपना पैगाम देंगे। जब तक मेरा ये वीलॉग अपलोड होगा उस वक्त तक इमरान खान या उसके बाद पैगाम अपना देंगे। दूसरी बात, इमरान खान के जितने केसेस हैं उसमें गिरफ्तार ना करने का उनका फैसला हो गया है। बुशरा बीबी को भी गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, कानूनी चाराजोई चलती रहेगी, इमरान खान साहब कोर्ट्स को फेस करते रहेंगे। दूसरी बात मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि ये लंदन से तजवीज़ आई थी कि इमरान खान साहब को आप
پاکستان سے سیف ایگزٹ دے دیں. عمران خان صاحب سے پوچھے بغیر یہ تجویز آئی تھی, عمران خان صاحب نے انکار کر دیا. عمران خان صاحب کہتے ہیں میرا جینا مرنا ادھر ہی ہے پاکستان میں. میرا خیال اب اگر عمران خان صاحب اب سروائیو کر گئے تو اب صحیح پولیٹیشین وہ بنیں گے. اچھا, دوسری جو بات میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا وہ یہ بتانا چاہ رہا تھا کہ کنگ پارٹی جو ہے پرویز لائی صاحب کو غائب کر دیا گیا ہے. پرویز لائی صاحب کو یہ ٹریننگ دی جا رہی ہے اور ان سے بات کی جا رہی ہے کہ آپ کتنے لوگ جو ہیں وہ توڑ لیں گے اور کتنے لوگ لے آئیں گے تو ہم آپ کو ایک پارٹی کا سربراہ بنا دیتے ہیں. اچھا جی, یہ بات پرویز لائی صاحب اور مختلف لوگوں کے درمیان چل رہی ہے. پرویز لائی صاحب اس لیے غائب ہیں اور پرویز لائی صاحب بضد ہیں کہ عمران خان صاحب کو جو ہے اگر ہٹایا جائے تو ان کو پارٹی ٹیک اوور کرنے کا موقع دیا جائے. تو پرویز لائی صاحب کی صلاحیتوں پہ بات ہو رہی ہے کہ ان کی کیا صلاحیتیں ہیں. کیا وہ عمران خان کے ایک جو مطلب ایک بت تھا عمران خان کا, مطلب ایک ہوا بنا ہوا ہے عمران خان, اس کو کوئی کنڈیم کر پائیں گے یا اس کو کاؤنٹر کر پائیں گے؟ تو ابھی تک تو رزلٹ آ رہا ہے نو ایبسلوٹلی ناٹ. ٹھیک ہے جی. اچھا, اب اگلی بات میں آپ کو یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب کو مشرف صاحب نے سزائے موت دلوائی, جلا وطن کیا, ان کے والد محترم کے انتقال پر انہیں پاکستان نہیں آنے دیا. آخر میں نواز شریف کی کابینہ نے سارا حلف پرویز مشرف صاحب سے لیا. نمبر 1. نمبر 2, جنرل باجوہ صاحب کو بطور آرمی چیف نواز شریف صاحب نے, یہ تو اب بات ہو گئی ہے نا, سفارشی سلیکٹ کیا. پھر اس کے بعد جنرل باجوہ صاحب نے ان کے خلاف سازش کی اور عمران خان صاحب کو اوپر لائے اور نواز شریف صاحب کو جلا وطن کیا, اور ان کو بیٹی کو, نواز شریف صاحب کو, ان کے بھائی کو, بھتیجے کو, سب کو جیلوں میں ڈالا. پھر ان کی صلح ہو گئی اور پھر وہ اس سے مل کے پاکستان واپس آ گئے, یعنی کہ وہ اقتدار میں آ گئے. تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو لڑائی ہے, جو لڑائی جرنل اور سیاستدان کی ہے, جو جمہوریت اور فوج کی لڑائی ہے, یہ بہت ازلی اور نسلی لڑائی ہے؟ نہیں, یہ عارضی لڑائی ہے. کسی کا کوئی اقتدار نہیں ہے. وقت کے ساتھ سیاست میں کوئی ایسی ریت نہیں ہوتی, سیاست میں کوئی ایسا کام نہیں ہوتا کہ وہ جو ہے پتھر پہ لکیر ہو جائے. دوسری بات, محترمہ بینظیر بھٹو کے والد صاحب کو پھانسی کے تختے پہ چڑھایا جنرل ضیاء الحق صاحب نے, وہ ان سے ہی ڈیل کر کے واپس آئیں پاکستان اور آ کے انہوں نے حکومت سنبھالی. ٹھیک ہے جی. اب مجھے یہ بتائیں کہ اگر اتنی صلح ہو سکتی ہیں تو یہ پی ڈی ایم کی حکومت اتنا شور کیوں مچا رہی ہے کہ عمران خان سے فلاں کی دشمنی ہو گئی, فلاں بہت خلاف ہو گیا, اس نے اونچا بولا تھا, اس نے غور سے دیکھا تھا, اس نے گھورا تھا, وہ بولا نہیں تھا, اس نے اس کو پینسل نہیں دی تھی, اس نے اس کی مس کو شکایت لگا دی تھی. کیا فضول باتیں ہیں. ناظرین, اگر آپ کو میرا ویلاگ پسند آیا ہو تو اپنے کمنٹ سے مجھے ضرور آگاہ کیجیے گا. میں مزید اپڈیٹس کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گا. میرا چینل پلیز سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو بٹن کو دبا لیں. اپنے ہوسٹ فیصل ادریس بٹ کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.